रास्ता नजर ना आता हो, और वो एक यूं समझ लें कि समुंदर है और उसमें एक कश्ती है और कश्ती में सुराख है और आपके हाथ में वो चप्पू जिसको कहते हैं वो भी नहीं है, और फिर आपको कोई अल्लाह ताला सबब पैदा करके बचा लेना, ये शायद उसकी एक नाकिस सी सूरत मैं पेश कर सका हूं कि वो मामला है, हो सकता है कि जहां इंसान की अकल दंग रह जाती है कि आपको सुभान नजर ही कुछ नहीं आ रहा, चारों तरफ आपको समुंदर है और डगाडग पानी जो है ना वो आपकी कश्ती में आता जा रहा है, और अचानक से ऐसा सबब अल्लाह ने पैदा कर दिया कि आप तो उम्मीद छोड़ चुके थे, खत्म हो गया, सब कुछ खत्म हो गया, आज कलमा पढ़ दिया आपने तो बस। लेकिन वहां अल्लाह की कुदरत जो है ना वो उसने जो है अपना वजूद का एहसास दिलाया। अम, मैं तो यही इसकी तशरीह कर सकता हूँ अपने नाकिस इल्म की बुनियाद जबरदस्त पर। जबरदस्त। तो ये जो वाकयात दोस्तों ने बताए हैं ना, वो तो ऐसे है कि आपके पास जॉब है, आपका एक कारोबार है, आपका एक बिजनेस है, आपका एक जरिए माश है, आपने कोशिशें की हैं, वो कोशिश आप दुआ करते हैं, वो कोशिश रंग, आपने तालीम हासिल की है, आपको जॉब नहीं मिल रही है, अचानक से जॉब मिल जाती है, अचानक से कहीं मतलब वो असबाब तो गिने जाते हैं ना। तो जिस तरफ आप इशारा कर रहे हैं ना कि ऐसी कोई चीज हो कि जहां आपका अमल दखल ही नहीं है, हुआ क्या है, अल्लाह आप दंग जी, रह जाते हैं, हुआ क्या है, वहां ये चीज वहां आप से बताना जी चाह रहे बिल्कुल हैं। बिल्कुल बिल्कुल। और मैं उसकी दलील देता हूँ, मैं दलील देता हूँ। जी और मैंने क्यों आपसे कहा कि आपको इस चीज़ का इल्म भी है, दिगर अहबाब को भी है, शौक भी है, और आपकी ब्रॉड के ऊपर ये चीज़ डिस्कस हो रही होती है। वो मेरा नुक्ता ही आया था आपके सामने, अल्लाह जज़ाए खैर दे साहिल भाई को, फिलफौर उन्होंने लगा दी। यहाँ जो टुकड़ा है ना जिससे मैं जो आपने बयान किया, आपने एक जुज़ बयान किया है, अब उस जुज़ के ऊपर हम तफसील यानी और उस पर खुल के दलील से बात कर सकते हैं। वो जुज़ आपने ये रखा कि इंसान तमाम असबाब बरूए कार ला चुकने के बाद उसके बाद अच्छा फिर दूसरी शिक उसमें क्या आएगी जो आपने सामने देखनी है, वो ये चीज़ है। सामने एक नाइट राइडर भाई सीगा इस्तेमाल हुआ है और वज़न उसका इस्तेमाल हुआ है बाबे इफ्तिआल से, मिन हैसु ला यहतसिब, एहतसाबा यहतसिबु एहतिसाब, बाबे इफ्तिआल। इल्मुस सर्फ में बाबे इफ्तिआल की खासियत होती है किसी चीज़ से कसब करना, बिल्कुल कसब करना। अल्लाह ताला फरमाता है व यरज़ुक़हु मिन हैसु ला यहतसिब, वो ऐसी जगह से उसको रिज़्क़ देता है जहां से वो नहीं ले पा रहा होता। यहतसिब बाबे इफ्तिआल से निकला, इसका मतलब है उसने कोशिश की, उसने उस असबाब को बरूए कार लाया, मगर वो असबाब बरूए कार नहीं आया और उसने हाथ खड़े कर दिए। अल्लाह उसी जगह से उसको रिज़्क़ देता है, ये है कमाल। उसी जगह से जिसको वो आजमा चुका होता है ना। पता है क्यों ऐसा अल्लाह ताला करते हैं? इंसान के गुरूर को चकनाचूर करने के लिए कि शायद वो रिज़्क़ कमाता है अपना, शायद वो मेहनत करता है तो आता है। अल्लाह बाज़ औक़ात इंसान के इस गुमान को तोड़ता है कि ये जो ये ज़हन में आता है ना रिज़्क़ मैं मेहनत करूँगा, सिर्फ असबाब में मैं सेल्फ जनाब सक्सेस स्टोरी हूँ, मैं सेल्फ डिपेंडेंट हूँ, मैं इंडिपेंडेंट हूँ, सेल्फ एम्प्लॉयड हूँ, मैं जनाब मैं हार्ड वर्किंग था, फ्रॉम रैग्स टू रिचेस जनाब मैं बिलियनर बन गया, मैं कीता है, मैं जो हूँ। अल्लाह इस अकड़ को तोड़ता है। अल्लाह पहले कहता है निकल, तू करने वाला ना, चल तू दौड़ ला। वो दौड़ता है, इधर जाता है उधर जाता है, ये करता है वो करता है। हाँ सेल्फ मेड, थैंक यू थैंक यू। मिन हैसु ला यहतसिब, जहां से वो नहीं ना कसब कर चुका, अल्लाह उसको वहां से देते। नाइट राइडर भाई मैं ठीक समझो यहतसिब का? बिल्कुल बिल्कुल एग्जैक्टली। हाँ अब मुझे उम्मीद है कि दोस्तों को समझ आई होगी। अब कोई वाकया ऐसा है तो बिस्मिल्लाह करके पेश करें जी। हाँ जी अस्सलाम वालेकुम। साहिल भाई का साहिल भाई करीब गए हैं माशाल्लाह, और साहिल भाई ने बताया कि एक ऐसा क्लाइंट जिसको पहले उन्होंने उससे एहतसाब नहीं किया, कोई ऐसी चीज़ नहीं, अल्लाह ताला ने इनको उस थ्रू जहाँ से था ही नहीं वही अमाउंट लौटाई माशाल्लाह जी। आमिर भाई वहाँ पे मुझे आप समझ रहे हैं कि फ्री करते हैं, लगाते थे जहाँ पे, वहाँ से अल्लाह ने दे दी। अल्लाह
جی ماشاءاللہ. جی جناب. یہ سسٹر آئی ہیں, سسٹر کچھ بتانا چاہیں گی. جی بھائی میں زیادہ کھل کے تو بات نہیں کر سکتی کیونکہ میری بڑی پرسنل لائف ہے, بڑے جی جی ایکسپیرینسز ہیں. نہیں اس کا سوری بہن, سوری میں ایک ڈسکلیمر دے دوں. ان واقعات کا مقصد بالکل بھی ایسا نہیں ہے کہ اس کی ڈیٹیلنگ, اسی لیے میں چاہ رہا تھا بریف رکھیں گے, ڈیٹیلنگ نہ دیں, صرف اس کا اشارہ اس کے گرد گھما دیں بس. جی ہاں جی. تو میرا جو لائف تھی وہ بڑی اچھی, بڑی, آپ یہاں سے اندازہ لگا لیں کہ ہمارے پاس ملٹیپل جائیدادیں, اور میں نے دنیا کا ٹریول کیا ہوا ہے, اور فرسٹ کلاس سے بزنس کلاس سے نیچے میں نے کبھی ٹریول نہیں کیا تھا, اور جو خواہش کی وہ پوری ہو جاتی تھی, سوچا بھی کئی دفعہ تو وہ پوری ہو جاتی تھی. اور اللہ کا شکر ہے کہ میرے اندر کبھی بھی غرور نہیں آیا. جہاں پہ بھی میرے آس پاس کسی کو ضرورت ہوتی تھی تو میں نے اپنی جیب خالی کی ہمیشہ. یہ جو آیت ہے نا اسپیسیفکلی, یہ میں نے ابھی ذکر بھی کیا پہلے جہاں سے یہ ٹاپک شروع ہوا, کہ آپ گمان بھی نہیں رکھتے اور اللہ وہاں سے آپ کو دیتا ہے. تو یہ مجھے کسی نے گفٹ کی, جیسے کیلیگرافی ہوئی تھی تو یہ ہماری لگی ہوئی تھی. تو انہوں نے جب مجھے دی تو انہوں نے کہا کہ یہ 1000 دینار کی آیت ہے اور اس کو یہ کہتے ہیں یہاں پہ نا. تو ہم مطلب کہ میرا بہت یقین ہے اس آیت پہ, کبھی بھی کوئی برا وقت آئے تو اس طرح. میں نے کہا ٹھیک ہے. تو ہمارے ہال میں لگی ہوئی تھی تو میں نے یاد کر لی, میں چلتے پھرتے پڑھتی تھی. یہ نہیں تھا کہ جس طرح تعویذ کے طور پہ نہیں لگائی ہوئی تھی کہ اس کی وجہ سے برکت آئے گی. آئی یوز ٹو ریڈ. اچھا, میں ساتھ جو بھی کچھ تھے لوگ, بڑی ان کی اتھارٹی تھی, ان کا جادو ٹونے وغیرہ پہ بہت زیادہ تھا. میں پہلے بھی یہاں بتا چکی ہوں کہ میری امی جو تھی نا وہ اہل حدیث تھیں, تو ہمارے لوگ بہت کٹر ان چیزوں میں نہیں پڑھتے بالکل بھی. تو ابو کا تھا بریلوی گھرانے سے, تو لیکن خیر وہ بھی نہیں, اس طرح چیزوں میں تو ہم نے کبھی دیکھی بھی نہیں تھی. تو انہوں نے پیر وغیرہ لانے شروع کر دیے, اور پیر یہ نہیں کہ وہ والے پیر جادوگر جو ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. اور آئی ڈونٹ نو کہ ان کی جو دنیاوی وسائل میں اس کا کتنا ہاتھ تھا ان چیزوں کا. اینی وے, ایک جگہ انہوں نے مجھے فورس کرنا شروع کر دیا, کیونکہ دنیا کے سامنے ان کا جو چہرہ تھا نا وہ نمازیں, عمرے پہ عمرہ اور واٹ ناٹ, اور بیہائنڈ دا سینس اٹ واز ہاریبل, پیڈوفائل اور شرابیں اینڈ آل دیٹ. تو انہوں نے مجھے فورس کیا, ایک جگہ مجھے لے کے گئے کہ میں نے یہ چیزیں جب دیکھی, جب آپ 2 چہرے دیکھتے ہو نا تو آپ یا تو شور میں چاہتے ہو یا آپ چپ کر جاتے ہو. یو کانٹ بی پارٹ آف اٹ اف یور ایمان از ویری اسٹرانگ. تو آپ کو یہ جو دنیاوی گینز ہیں وہ آپ کو مزہ نہیں دیتے. کوئی بھی چیز, ٹریولنگ, پیسہ, کھانا, ملنا, سب کچھ بھی آپ کو مزہ نہیں دیتا, بیکاز آپ اتنا زیادہ گناہ دیکھ رہے ہوتے ہو اور آپ اس کے بارے میں کچھ کر نہیں سکتے. تو مجھے چپ لگ گئی ہوئی تھی کیونکہ میں بول نہیں سکتی تھی. تو بہت بہت اسٹرانگ لوگ تھے یہ لوگ, تو یعنی کہ میری فیملی کو بھی خطرہ ہو سکتا تھا ان لوگوں سے جان کا. تو انہوں نے مجھے لے کے گئے ایک جگہ پہ, تو انہوں نے کہا کہ یہ آپ کا علاج کریں گے, یہ آپ کو نفسیاتی مسئلہ ہے جو چپ ہے. اور میں اوبویسلی اللہ سے بہت دعائیں بھی کرتی تھی اور دین کی طرف اسی وجہ سے آئی تھی کیونکہ اتنا انجسٹس اور اتنا وہ تھا. تو بہرحال یہاں لے کے گئے تو وہاں وہ مجھے فورس کر رہے تھے ان کی. تو وہ جو جادوگر تھا اس کے ساتھ میرا کافی لمبا ہوا. وہ سورۃ فاتحہ سے اس نے شروع کیا اور وہاں سے اس کے اندر گڑبڑ کر رہا تھا. تو جس طرح الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. بہن 1 منٹ ذرا آپ پانی پی لیں, بریک لے لیں. میں نے تو روحانی ماحول بنانے کے لیے بات کی تھی, آپ پریشان ہیں, اگر اپسیٹ ہیں تو
میں معذرت چاہتا ہوں, آپ نہیں بریک نہیں لے لیں, پانی پی. میں فائن, میرے ابھی پیا ہے میں نے. چلیں ٹھیک. تو وہ پھر بہرحال وہ جب یہ آتا تھا نا یا نعبدو یا نستعین, تو اس سے پہلے وہ اپنے منہ میں کچھ پڑھتا تھا, تو اس نے 11 دفعہ ایسے کیا. تو میں نے اسے بولا کہ واٹ آر یو ریسائٹنگ یو نو, تو اس نے بیفور دس ورس, تو وہ پھر جو مجھے لے کے گئے ہوئے تھے ان لوگوں نے کہا کہ چپ کر کے بیٹھ جاؤ اور تمہاری آواز نہ آئے اینڈ آل دس یو نو. تو اینی وے اس طرح ہوتا گیا. وہ جو یہ والا جو انسیڈنٹ تھا نا, اس میں یہ ہوا کہ میں آیت الکرسی اور یہ جو تینوں کلز ہیں یہ میں پڑھ رہی تھی مسلسل. تو انہوں نے کہا کہ یہ کچھ بول رہی ہے جس کی وجہ سے ہمیں مسئلہ ہو رہا ہے ہماری پڑھائی میں جو بھی ہم کر رہے ہیں. تو میں نے کہا کہ اگر میں اور آپ ایک ہی خدا کو پکار رہے ہیں تو پھر مسئلہ نہیں ہونا چاہیے نا. تو انہوں نے کہا کہ دھکے سے مجھے بہت سختی سے چپ کروا دیا. میں نے دل میں پڑھنا شروع کر دیا. میں بہت ڈری ہوئی تھی اور میں اللہ تعالیٰ سے دعائیں کر رہی تھی کہ میں شرک میں نہیں پڑھنا چاہتی, مجھے بچا لے. تو وہ جب ہوا تو بہرحال میں نے ان سے کہا کہ میں آئی ول رپورٹ یو ٹو دا پولیس, اور وہ بھی کیس میں نے کیا. کافی بڑا ہو گیا, یہ بہت طاقتور لوگ تھے, تو دوسرا ملک بھی تھا, میرے پیرنٹس بھی نہیں تھے, کوئی بھی نہیں تھا سپورٹ کرنے کے لیے. ساتھ میرے بچے تھے, اور آپ اپنے لیے نہیں ڈرتے, آپ بچوں کے لیے ڈرتے ہو یو نو. تو وہ پھر بہرحال کیس چلا. یہ لوگ رشوت وغیرہ دے کے باہر آ گئے. اس کے ساتھ کچھ اور کیسز تھے. تو میرے پاس اس وقت چوائس تھی کہ یا تو میں وہ مال و دولت, تو میں نے الحمدللہ اس کو چنا. سب چیزوں کو ٹھوکر ماری, اور میرے پاس صرف سر پہ آسمان تھا اور کوئی جگہ نہیں تھی. جب میں نکلی کیس کرنے تو پولیس نے مجھے بولا کہ آپ کو وکیل بھی چاہیے. میرے پاس وکیل کے پاس جانے کے پیسے نہیں تھے کیونکہ میرے کارڈز اور سب کچھ انہوں نے چھین لیا تھا. تو ایک دوست نے کہا کہ میں آئی ول ٹرائی. میں نے یہ آیت اپنے, نہ صرف یہ آیت الکرسی بھی ساتھ کل سے میں نان سٹاپ پڑھ رہی تھی, اللہ سے دعائیں کر رہی تھی, صبح شام کے اذکار مسلسل پڑھ رہی تھی. تو جب وکیل کے پاس گئے تو اس نے بولا کہ نہ صرف اس نے میرا کیس لیا, الحمدللہ 5 کیسز تھے, میں جیتی سارے کے سارے کیس بھی. لیکن اس ایٹ دیٹ پوائنٹ جب میرے پاس نہیں تھی کوئی جگہ, اللہ گواہ ہے, مجھے وکیل نے اپنا اپارٹمنٹ دے دیا رہنے کے لیے یو نو. جاب نہیں تھی, ڈگری تھی لیکن جاب نہیں تھی کیونکہ ہم لوگ اپنا کام کرتے تھے, بزنس تھا اپنا. تو جاب کے حوالے سے جب میں گئی ہوں کسی حوالے سے, تو میں نے ان سے کہا کہ یہ میری ڈگری ہے آئی ٹی کی, تو مجھے اس طرح یو نو جاب چاہیے ارجنٹلی. تو کوئی بھی اگر نہیں بھی آئی ٹی سے ریلیٹڈ, میں پروگرامنگ کی نہیں ہے, کوئی اور دے دیں, میں کلیریکل جاب بھی کرنے کو تیار ہوں. میں اتنی ڈیسپریٹ تھی کیونکہ امیجیٹلی مجھے چاہیے تھی. تو وہ بندہ آگے سے بولا کہ آپ کو, جس نے پوچھا کہ کون سی چاہیے نا, آپ کس کمپنی میں. میں نے کہا آپ کی کمپنی میں. تو انہوں نے کہا کہ ہماری 100 اوور کمپنیز ہیں, آپ جس کمپنی میں چاہیں آپ کو ہم وہاں جاب دے سکتے ہیں. کیا بات, کیا بات, ماشاءاللہ, اللہ قوت اکبر, الا باللہ. سبحان اللہ, اللہ اکبر, سبحان اللہ, اللہ بہت بڑا ہے, اللہ بہت بڑا ہے, ماشاءاللہ, اللہ بہت بڑا ہے. اور اس اللہ کو لوگ چھوڑتے ہیں, اس اللہ کو لوگ کیا دھوکہ دینا چاہتے ہیں. یہ عملی کہ وَمَن يَتَوَکَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. ایگزیکٹلی. ابھی تک وہ لوگ صلاح کی کوشش کر رہے ہیں. میں نے ان سے یہی میرا سٹینس ہے, یہ چیزیں چھوڑو گے تو صلح ہوگی. رزق اللہ مجھے دے رہا ہے. میں اس کے بعد کچھ دیر بعد ہی کرونا آیا. آپ یہاں سے دیکھیں, میرے پاس بچوں کی فیس دینے کے پیسے نہیں تھے اور میں بہت پریشان تھی کہ میں کیسے کروں. جاب بھی بند تھی نا, سب کچھ بند تھا. تو میری خالہ نے مجھے سعودیہ سے بھیجے 10,000 ریال. اچھا, میں نے بڑے دھیان سے میں استعمال کر رہی تھی. اگلا مہینہ آیا, یہ محل مارچ میں شروع ہوا تھا نا, تو مارچ کے اینڈ میں مجھے خالہ نے بھیجے. اپریل آیا, انہوں نے مجھے دوبارہ 10,000 بھیجے.
मई आया, उन्होंने मुझे दोबारा भेजे। अच्छा, अब वेस्टर्न यूनियन को मसला हो गया कि इतने ज़्यादा पैसे क्यों आ रहे हैं, वो क्वेश्चन करते थे। तो मैंने खाला से कहा कि आप लोग बस कर दें, इट्स ओके। तो उन्होंने कहा नहीं नहीं, आपको ज़रूरत है, कोरोना है और आगे कभी हालात का नहीं पता, कब ख़त्म हो, वट एवर। कैन यू इमेजिन 30,000 रियाल, और आप सोच रहे हो कि कोरोना का टाइम कैसे गुजरेगा, बच्चों को कैसे खिलाएंगे। इसकी ना मैं तस्बीह पढ़ा करती थी, ये जो आयत है ना, क्योंकि इसकी जो मैंने फजीलत पढ़ी तो वो रात को सोने से पहले जो पढ़ते हैं ना सईदा, तो उसके साथ ये भी थी। तो आई एम सॉरी, मैं ये चीज़ें मुझे ना बहुत इमोशनल कर देती हैं, मैं इसके बारे में बात भी नहीं करती। लेकिन नहीं, कम्प्लीटली देखें, मैंने रोक कर इस आयत को मौजू इसलिए भाई से कहा क्योंकि ये जो आप चीज़ पेश कर रही हैं ना, ये आपका तो एक्सपीरियंस, आपने वो पी काटी, आपने वो टाइम गुजारा है, मगर उस बेस के ऊपर जो हमारा ईमान, हमारी अल्लाह के साथ ताल्लुक़ और ये चीज़ें हैं, ये वो नेमत है जिसके बारे में अल्लाह कुरान में फरमाता है वअम्मा बिनिअमति रब्बिका फहद्दिस। तो अल्लाह की इन नेमतों को याद करना है। हदीस भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ला तंदुरू इला मन फौककुम उनदुरू इला मन अस्फल मिनकुम ज़ालिका अजदरू अल्ला तकफुरू निअमतल्लाहि अलैकुम। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हमेशा अपने से नीचे देखो। क्या मुराद है नीचे से? कि आप अगर समझते हो ना आप परेशान हो, तो आप दुनिया में घूमो, आपको आपसे ज़्यादा टफ़ टाइम, हार्डशिप्स लोगों ने देखी हैं, ज़्यादा मुश्किल हालात देखे हैं, और वो अल्लाह के हुक्म से निकले हैं उसमें से। तो ये चीज़ अल्लाह की नेमत का कुफरान नहीं करवाएगी, उसकी ना शुक्री ना कदरी नहीं करवाएगी। तो ये इस्लाम का तरीका है कि, और ये मैं समझता हूँ कि इस काइंड ऑफ थेरेपी है। ये वो लोग जिनका अल्लाह और अल्लाह के रसूल से ताल्लुक़ है, जो दीन के लिए जीते हैं, जिनका पैशन है, जिनका ओढ़ना बिछोना है, जिनकी खुशी गमी की बुनियाद दीन है, जिनकी यारी दोस्ती की बुनियाद दीन है, वो इन चीज़ों को महसूस कर सकते हैं कि वो अल्लाह के लिए अपनों को ठुकरा सकते हैं और अल्लाह के लिए परायों को अपना सकते हैं। ये अल्लाह के लिए बड़ी बड़ी दौलतों को ठुकरा सकते हैं और अल्लाह के लिए फाके काट सकते हैं। ये वो जज्बा है जो आपने बयान किया, माशाअल्लाह। मैं ये कहना चाहूँगी, आप लोग बात करें इस्लाम में। जी वालेकुम जज़ाकल्लाह खैर बाजी, अल्लाह आपको बहुत आसानियाँ, इज्जतें अता फरमाए। आपने ईमान जो है ना, उसका वो जो दिलों पे जंग लग जाता है ना, उसको उतारने का जरिया बनिए। और आमिर हक भाई को अल्लाह पाक अल्हम्दुलिल्लाह जज़ाक अल्लाह अकबर, आमीन आमीन। और जो बहन ने ये कहा है ना कि खैर अता फरमाए अल्लाह सुब्हानहू व तआला, आमीन आमीन, अल्लाह कबूल फरमाए। और जो बहन ने कहा है ना कि वो इसकी तस्बीह या इसका जिक्र करती थी, मैंने एक्सपीरियंस के बाद इसका जिक्र और तस्बीह करना शुरू की या इसको पढ़ना शुरू किया। जब आपको तजर्बा हो जाता है किसी चीज़ का, फिर आपकी ज़ुबान पे वो चीज़ जारी हो जाती है। तो ये बस अब देखें, इंसान को अल्लाह ताला ने बनाया ऐसे है कि वो खुशहाली में जाता है। तो वो कहते हैं ना कि डकार मारकर अल्हम्दुलिल्लाह सारे कहते हैं, मगर कोई दुखते पेट को या खाली पेट को देखकर अल्हम्दुलिल्लाह कहे, वहीं से पता चलता है ना। फिर अल्लाह भी आजमाते हैं कि ये मेरा बंदा है, ये अर्राज़िक किसको मानता है, असबाब को मानता है, इंसानों को मानता है, किसको मानता है। खैर बहरहाल, प्लीज़ कोई और भाई शेयर करना चाहें वो ज़रूर करें। और नाइट राइडर भाई प्लीज़ आपका कोई तबसरा या दीगर अहबाब का प्लीज़। अब माहौल काफ़ी जज्बाती हो गया। हाँ माशाल्लाह। नीचे एक भाई हैं, उन्होंने लिखा है कि मैं दोनों गुर्दों के मसले में हूँ, लेकिन फिर भी मुझे अल्लाह पर यकीन है कि इंशाल्लाह अल्लाह मेरे मामला बेहतर फरमाएगा। तो सब दुआ कर दीजिए कि वो भाई के लिए अल्लाह ताला उनको सेहत कामिला आजिला अता फरमाए, और ऐसे ही मल्ला यहतसिब, जहाँ से वो गुमान भी ना कर सकें, अल्लाह ताला वहाँ से उनकी इस परेशानी को दूर फरमाए। और दूसरी बात ये कि इसमें
اللہ तबारक व तआला ने ये जो बात की है ना कि वो रिज़्क़ अता फरमाता है मिन हैसु ला यहतसिब, के जहाँ से तुम गुमान भी नहीं कर सकते। मुफस्सिरीन इसके बारे में लिखते हैं कि ये सिर्फ रिज़्क़ की बात नहीं है, बात तो अल्लाह ने स्पेसिफिकली रिज़्क़ की है, क्योंकि इंसान सबसे ज्यादा फिक्रमंद रिज़्क़ से होता है ना। अब सिस्टर ने बात की घर पे छत है नहीं है, लेकिन भूख, बच्चे, भूख प्यास, ठीक है ना, ये अल्लाह ने उस चीज को एक अल्फाज वो इस्तेमाल किए जिसके बगैर इंसान का सस्टेन करना मुमकिन ही नहीं है। कितने दिन भूख के बगैर रह लेंगे, ठीक है ना। लेकिन इसको ब्रॉड सेंस में देखें तो जिंदगी का हर मामला ही आपका जो है ना वो अल्लाह तबारक व तआला ने कहाँ कहाँ से आपकी मदद वो कर देता है, आप गुमान नहीं कर। हर शख्स इसमें एक्सपीरियंस करता है, हर शख्स, पता भी नहीं होता जहाँ से अल्लाह ताला कर देता है। नाइट्रेडर भाई, बुजुर्गों से सुना कि खुराक रिज़्क़ के टर्म बहुत वसी है ना इसमें, बहुत वसी है। खुराक, लिबास, रिहाइश, सवारी, शादी, अखलाकियात, इल्म, सेहत, सब रिज़्क़ है। जी ब्राइट भाई प्लीज। बिल्कुल बिल्कुल जी जी बिल्कुल आपसे। जी अस्सलाम वालेकुम जी, पंजाबी वर्जन में। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। साहिल भाई को मैंने टोका था, साहिल भाई जरा 1 मिनट अपनी बात मुकम्मल कर लें। नहीं मैं कोई बात नहीं मैंने करनी, मैं कह रहा था कि माहौल बहुत जज्बाती हो गया। रूहानी खजान खोलो जी थोड़ी देर, जज्बाती हो गया थोड़ा सा ना। नहीं अभी तो आमिर हक भाई ने भी हमारा ईमान ताज़ा करना है। आमिर हक भाई की बात सुनेंगे और यूके भाई भी आए हैं, जैसे चले मैं थोड़ा जिहा पंजाबी वर्जन पा दिया ना, फिर तुसी कर लियो यार। हुन मैनू मैं थोड़ा सा अब ये जो आमिर, ये जो आमिर भाई ने आमिर भाई है ना दिलों में, ये अब आमिर भाई ही इसको रोकें थोड़ा, क्योंकि ये ना टू मच हो गया। आमिर भाई से सुनते हैं, तो आमिर भाई इधर आप इसको लाइट अंदाज में थोड़ा सुनाइए, कोई भी भाई थोड़ा लाइट देखें। यूके भाई भी, साहिल भाई वो आए हैं स्पेशल। साहिल भाई यूके भाई यूके भाई जरा लाइट कर देंगे, लाइट नहीं लाइट नहीं, मेरी गल सुनो। देखो अगर कोई जज्बाती हो रहा तो असी अल्लाह ताला दे शुक्रगुजार ही हाँ कि वो गैब तो मदद फरमा रहा। अलहमदुलिल्लाह ये भी इबादत है कि असी अल्लाह की तरफ अपनी रजू कर रहे हैं। जेडे बंदे सुन रहे वो भी ये वाकयात सुन के सोच रहे हैं कि असी भी इस आयत नूं पढ़िए, असी भी अल्लाह नाल रजू करिए। अल्लाह दे बंदे किसी दी जान लैनी है, किसी बंदे दी नहीं कुछ नहीं हुंदा। ये छोटे दिल दे मालिक ने साडे भाई। नहीं मैं नहीं अब देखें, नहीं मैं नहीं हूँ वो मुझे तरह देखें, वो जो सिस्टर थी तो वो भी सुन रही हैं तो जी नहीं वो अल्लाह ताला देखो। वो मैं आपको बताऊं यूके भाई, आप प्लीज सुनाएं, मैं आपको बताऊं ये वाकयात कथारसिस है। ये जो वाकयात होते हैं ना ये कथारसिस हैं, ये इसके मल्टीपल आप देखें इसके बेनिफिट्स निकलते हैं। प्रूनिंग होती है ना, प्रूनिंग होती है, कथारसिस होता है, हल्का फुल्का हो जाता है बंदा। वो कहते हैं ना कि दिल की भड़ास कढ़ लैनी, रो लेना, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਬੰਦਾ ਹਲਕਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਤੇ ਬੰਦਾ ਦਿਲ ਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣਾਣੀ ਉਹਨਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਜਿਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਕਿ ਮੁਖਲਸ ਹੈ ਜਾਂ ਦਰਦ ਸਮਝਦੇ ਆ, ਇਹ ਵੀ ਇੱਕ ਬੋਝ ਹਲਕਾ ਹੁੰਦਾ। ਚਲੋ ਇਸ ਬਹਾਨੇ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਆ, 72 ਲੋਕ ਸੁਣ ਰਹੇ। ਕੋਈ 10-12 ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਨਾ ਮੈਂ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਸੀ ਤੇ ਉਸ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਮੈਂ ਸਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਸੀਨੀਅਰ ਸ਼ੈਫ ਸੀ। ਤੇ ਉਹ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਹੀ ਮੁੰਡਾ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਸੀ। ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਯਾਰ ਤੂੰ ਕੰਮ ਬੜਾ ਕਰਦਾ,